27 साल बाद शंघाई ताउन तंजीम जैसा इजलास पाकिस्तान के अंदर हुआ है, जहाँ 12 ममालिक के वज़राए आज़म आए हैं। हमने बताया कि हमारा शहर खूबसूरत है, हमारा मुल्क खूबसूरत है, हमारे लोग अच्छे हैं, हमारे पास इन्वेस्टमेंट की अपॉर्चुनिटीज़ हैं, हमारा हर हवाले से पाकिस्तान साजगार है फॉर इन्वेस्टमेंट एंड ट्रेड। तो मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान बड़ी तेज़ी से आगे बढ़ रहा है और कोई ये नहीं कह रहा, कोई आता है ना सरबरा, हम ये नहीं कहते कि भाई तुम्हारी सकाफत हमें तुम्हारे से बेहतर पता है, तुम्हारी हिस्ट्री हमें तुम्हारे से बेहतर पता है। हम उन्हें अदब से, एहतराम से कहते हैं कि आके इन्वेस्टमेंट करो। उनसे इस तरह की गप्पे नहीं लगाते कि मैं बहुत अच्छा जानता हूँ आपके मुल्क को, आपके मुल्क का आपको नहीं पता जितना मुझे पता है। तो ये बातें हम नहीं करते, तकब्बर से अल्लाह ताला बचाए। और जो दोस्त ममालिक आ रहे हैं उनसे तो हमें कहना चाहिए कि पाकिस्तान में इन्वेस्ट करें, बजाय इसके कि हम टांग पे टांग रखें, जूते की नोक उनकी तरफ करें और कहें जी हम आपकी बहुत बेहतर जानते हैं आपके मामलात को, हमें ज़रूरत नहीं है आपकी मदद की। तो जिसने ये पाकिस्तान को आइसोलेशन का शिकार किया वो करप्शन के केसेस में अंदर है और एक जुडिशल प्रोसेस के तहत अंदर है। ना हुकूमत ने अंदर किया, ना हुकूमत निकाल सकती है। 26वीं तरमीम देखें, 26वीं तरमीम पे स्टैंप लग चुकी है अप्रूवल की। कैसे लगी? आप शायद पता नहीं छुट्टी पे होंगी, आपने फॉलो नहीं किया सुप्रीम कोर्ट बार का इलेक्शन। सुप्रीम कोर्ट अच्छा मैं सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन का इलेक्शन होता है ना, तो उसमें क्या होता है कि उसमें मैं अर्ज करता हूँ देखिए, सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन का इलेक्शन लाहौर, कराची, पेशावर, कोयटा सब जगह लीड मिली हमारे हिमायत याफ्ता ग्रुप को। तहरीक इंसाफ का हिमायत याफ्ता ग्रुप नहीं कर सका, वो बात वजह क्या है? उनके लीडर जो थे, और बड़े क्लियर आपको बताऊं, लीडर कंफ्यूज थे। हामिद खान साहब ने एक भी दिन खुल के 26वीं आईनी तरमीम की मुखालफत नहीं की। आपका लीडर, आपके जो प्रोफेशनल ग्रुप का सो कॉल्ड लीडर है, वो जब बाहर निकले वोट मांगने और क्या यार 26वीं आईनी तरमीम मेरा ख्याल अच्छी है, तो फिर वोट आपको किस बात के मिलेंगे? वकला मोहर लगा चुकी है अप्रूवल की 26वीं आईनी तरमीम के ऊपर, चीफ जस्टिस की अपॉइंटमेंट के ऊपर, जुडिशल रिफॉर्म्स के ऊपर, जुडिशल कमीशन के ऊपर, और वकला तहरीक का अल्हम्दुलिल्लाह 0% चांस है। सारी बड़ी बार बॉडीज उन्होंने इत्तफाक किया हमारे साथ, वो हमारे साथ खड़े हैं और उन्होंने उनकी ये डिमांड थी जो हमने पूरी की है। उनकी पुरानी डिमांड थी कि जुडिशल कमीशन की रिकॉन्स्टिट्यूशन की जाए, उनकी पुरानी डिमांड थी कि ये चीफ जस्टिस की सिलेक्शन ऐसे हो, ये 26वीं आईनी तरमीम उनकी पुरानी डिमांड थी कि कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच बने। आसमा जहांगीर साहब ने अलम उठाया था सबसे पहले। तो मैं ये समझता हूँ कि वकला तहरीक शुरू होने का कोई चांस नहीं है और वकला मुत्तहिद हैं, मुत्तफिक हैं, और वो इस तहरीक को जो हमारे साथ ये 26वीं आईनी तरमीम का मामला है उसको आगे लेकर चल रहे हैं और ये मुल्क की बेहतरी इसी के अंदर है। पंजाब हुकूमत को जो रिपोर्टें जमा करवाई गई है, चाहे वो ब्यूरोक्रेसी की जानिब से जमा करवाई गई है पुलिस की जानिब से, और दूसरा अगर अमेरिकन गवर्नमेंट आई है तो उसमें हमारे जो गुजरा है हुकूमत है वो इतनी बुखला क्यों गई है कि अपने पेट साथ खाली कर रही है? इसमें ये क्यों हो रहा है? कोई ऐसा सरमायाकारी की बात हो रही है, जब तक में अमन नहीं होगा तो दूसरा वो ये काम चलेंगे। 2 सूबों में हालात ठीक नहीं है। आज भी एक वाक़या हो गया ये कोयटा में हुआ है, कोयटा में वो कुर्बानियां दे रहे हैं। कोयटा के जो आज वाक़या हुआ रेलवे स्टेशन पे, उसकी मजम्मत भी करते हैं और दहशत गर्दी के खिलाफ हम पुरज़म हैं। दहशत गर्दी के नासूर को जड़ से उखाड़ना है और उसके लिए इंशाअल्लाह ताला हर कदम उठाएंगे और अल्लाह ताला के फजल से हम ये मुकम्मल तौर पे दहशत गर्दी का खात्मा चाहते भी और ये होगा भी। पहले से बेहतरी भी आई है, कुछ बड़े बड़े जो इस पे पीछे सहूलतकार थे वो पकड़े भी गए हैं। आपके सामने जल्द वो तफसीलात आएंगी। एक सिंध में भी प्रेस कॉन्फ्रेंस सीएम सिंध ने भी करनी है, वो भी आपके सामने मामलात रखेंगे। देखिए, तालिबान को वापस कौन लाया? मेरा पहला सवाल ये है। बानी चेयरमैन पीटीआई लेके आए, हमने 2013 से 18 नवाज शरीफ साहब आए, उन्होंने कहा जी ऑपरेशन ज़रबे अज़ब, ऑपरेशन रद्दुल फसाद, दहशत गर्दी का खात्मा, कराची का अमन बहाल, और 4 साल में अल्लाह के फजल से करके दिखाया। एक साहब आते हैं, वो कहते हैं मैं तालिबान को तालिबान से बेहतर जानता हूँ, कहते हैं आ जाओ भैया आ जाओ, वापस आ जाओ, दस्ते खोल दो, इनको वापस आके बसाया। आज वही लोग हमले कर रहे हैं। तो ये देखिए ना, ये खून किसके हाथों पर है? और अब ये नेशनल एक्शन प्लान की एक मीटिंग भी की बतौर वजीर आजम इस शख्स ने, ज़ैद गोल्डस्मिथ की सपोर्ट करता है, दहशत गर्दों को वापस ला के बसाता है, इकॉनमी कहता है मेरा काम नहीं, तो भाई तू क्यों बैठा सी उठे? यानी आपका काम क्या था फिर? ये ताने बाने कहाँ मिलते हैं? ये क्या सोच थी? पाकिस्तान का नुकसान ये क्यों करना चाहते थे? ये आपके सामने है। बुज़दार को पंजाब में क्यों बिठाया था? क्या मकसद था? अच्छा शरीफ आदमी है, आप लोग भी मिलते रहे, हम उसके वालिद को देखते रहे, जो लोग यहाँ पे पार्लियामेंट कवर करते हैं। सरदार फतेह मोहम्मद बुज़दार को हमने नहीं देखा 2008 से? शरीफ आदमी, अच्छे आदमी, इसके वालिद मरहूम, उसको बिठा दिया यहाँ पे ताकि लूट मार हो सके। यार किसी से कोई मवाजना है, कोई मुकाबला है?
تو بات یہ ہے کہ دہشت گردی کا خاتمہ ہوگا. ہم اس پہ پوری طرح کاربند ہیں. پاک فوج, پولیس, لا انفورسمنٹ ایجنسیز, رینجرز قربانیاں بھی دے رہے ہیں اور پورے طریقے سے اس کو آگے بھی لے کر چل رہے ہیں. صوبائی حکومت کے پی کی نہیں کرتی کوئی بات نہیں, وہ وہاں پہ اور معاملات میں بزی ہیں. وہ کہتے ہیں جی کنٹینر لے آؤ, فلاں لے آؤ. تو یہ لا اینڈ آرڈر ایسے وہاں پہ ٹھیک نہیں ہوگا. وفاق کبھی بھی تعاون کرنے کو تیار ہے, وہاں پہ چیزیں ٹھیک کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ. تو یہ سرمایہ کاری کے حوالے سے ہمارے تمام دوست ممالک کوشش کی گئی کہ سیبوٹاج کیا جائے ایس سی او کو. جب 12 وزرائے اعظم پاکستان آ گئے, ایس سی او پاکستان میں ہو گئی, تو اس کا مطلب پاکستان سیف ہے, پاکستان سیکیور ہے, انویسٹمنٹ کے لیے سازگار حالات ہیں اور انویسٹمنٹس آئیں گی اور اس پہ عمل درآمد ہوگا. جی امریکن گورنمنٹ کے حوالے سے سوال دیکھیے کوئی آپ کے وزراء ہٹا رہے ہیں. نہیں وہ دیکھیں وہ غلط خبر ہے. اس کا کوئی ثبوت ہے تو میں اپنے مخالفین کو کہتا ہوں سامنے لے آئیں. میں اس پہ زیادہ بات اس لیے نہیں کرنا چاہتا کہ انہوں نے اس کو یونین کونسل کا الیکشن بنا دیا, امریکہ کے الیکشن کو. یعنی اس طرح بھی کبھی ہوا ہے کہ ایک صدر آئے اور آپ یہاں پہ کیا سرائیاں شروع کر دیں. فارن پالیسی ہے, اسٹیٹ ہوڈ ہے, اسٹیٹ ٹو اسٹیٹ معاملات ہیں یہاں پہ. اب یہ مطلب جس طریقے سے اس کو لے کے چل رہے ہیں, دا لیسر سیٹ دا بیٹر. پرائم منسٹر صاحب شہباز شریف صاحب نے ویلکم کیا اور مبارک دی ٹرمپ صاحب کو ایک ٹویٹ کر کے. ہمارا اسٹیٹ کا معاملہ ہے. یہ لوگ جو بیانیاں بنا رہے ہیں, آدھی پارٹی کہہ رہی ہے نہیں, آدھی پارٹی کہہ رہی ہے ہاں, علیمہ خان صاحبہ کہہ رہی ہے نہیں, ہمارا باپ لگتا ہے فلاں. میں ان کا کلپ دیکھ رہا تھا. یار دیکھیں نا, آپ کی پارٹی میں ایک پالیسی نہیں ہے, ایک سوچ نہیں ہے. 26ویں آئینی ترمیم پہ یہ گئے مسودہ لے کے, خان صاحب مسودہ لے آئے ہیں. اس نے کہا تم لوگ پاگل ہو گئے ہو, نکل جاؤ یہاں سے, منہ اٹھا کے مسودہ لے کے آ گئے ہو. میں کہہ رہا ہوں مجھے جیل سے رہا کرواؤ اور تم لوگ مسودے لے کے پھر رہے ہو. 90% تحریک انصاف کی حمایت شامل تھی 26ویں آئینی ترمیم میں. ان کے کہنے پہ 2 کلاس نکالے گئے. جب مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ کھڑے ہو کے انہوں نے کہا کہ ہم اس سے متفق ہیں ڈرافٹ سے, تو پھر پیچھے کیا رہ گیا ہے. وہ تو جیل گئے تو اس نے وہ بدتمیزی کی ان کے ساتھ. صرف دیکھیں ہمارے بھی سورسز ہیں نا, جیلر بھی کھڑے ہوتے ہیں میٹنگز کے اندر, ہمیں بھی لوگ بتاتے ہیں, صرف گالیاں نہیں دی کرتی. باقی اس نے کہا کہ نکل جاؤ یہاں سے. میں کہہ رہا ہوں کہ احتجاج کرو, انتشار پھیلاؤ, آگے لگاؤ, مجھے باہر نکالو. تم لوگ 4 کنٹینر نہیں ہٹا سکتے, 4 احتجاج تمہارے فیل ہو گئے ہیں اور یہ مسودہ لے کے آ گئے ہو. چلو نکلو, مسودہ باہر لے کے جاؤ. تو یہ معاملات ہیں. تحریک انتشار کا شکار ہے. 4 گروپ ہے, پنکی بشرا گروپ, علیمہ گروپ, ادھر عاطف خان لڑا ہوا ہے علی امین گنڈا پور کے ساتھ. تو یہ جو گروپنگ ہو رہی ہے یہ وہی انتشار اور تقسیم ہے, جو آپ بوئیں گے وہی آپ کاٹیں گے. کہ جو سیاسی استحکام کی آپ نے بات کی ہے, کیا آپ سمجھتے ہیں کہ سیاسی استحکام جو ہے اس وقت ایک سیاسی پارٹی کے جو سربراہ ہیں وہ جیل میں ہیں جی, اور وہ احتجاج کر رہے ہیں مختلف جگہوں کے اوپر اور کرتے بھی ہیں, اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ہمارے جو معاملات ہیں پاکستان کے, ایک کال اوے ہے کہ وہ قیدی نمبر 804 جو ہے وہ باہر آ جائے گا اگر وہ کال آ جاتی ہے. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ آپ کی حکومت ہے, آپ رجسٹ کریں گے اگر کال آتی ہے؟ دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے وہ آ گیا ہے امریکہ میں صدر, تو اس کے بھی کوئی امپیکٹ آئے گا؟ دیکھیے میں بڑا مزے کا خیز بات ہے, یونین کونسل کا چیئرمین الیکٹ ہوتا ہے نا, تو ایسا جو فون کرتا ہے کہ میرے کونسلر دا نکا بھرا جڑا ہے وہ جیل دے وچ ہے تے انہوں ادھر سلاخاں چ باہر کٹ دیو, باہر منجی شنجی دے دیو اور 2 دن بعد انہوں ریلیز کر دے. یہ جو اسٹیٹ ٹو اسٹیٹ معاملات ہوتے ہیں نا میرے بھائی, یہ فارن پالیسی ڈکٹیٹ کرتی ہے, اور یہ اسٹیٹس کے معاملات آپس میں بڑے کارڈیل ہوتے ہیں, اور اس پہ پورے تھنک ٹینکس موجود ہوتے ہیں, فارن ڈپارٹمنٹس موجود ہوتے ہیں, جن کی آپس میں ایک افہام و تفہیم سے معاملات آگے چلتے ہیں. اور پاکستان نے ہمیشہ کہا ہے کہ ہمارا ہر ملک سے تعلق اپنی نوعیت کا ہے, اور نہ صرف اپنی نوعیت کا ہے بلکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے جو تعلقات ہیں بہت بہتری آئی ہے فارن پالیسی کے اندر, اور تعلقات بہت بہتر ہوئے ہیں پہلے سے. تو یہ بڑا افسوس ہوتا ہے کہ جب ہم سیاسی نظریات کو قومی نظریات کے اوپر ترجیح دیتے ہیں, اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اگر فلاں نہیں تو پاکستان نہیں. تو میں یہ ڈنکے کی چوٹ پہ کہتا ہوں اور مرتے دم تک کہتا رہوں گا کہ کوئی سیاسی لیڈر یا کوئی سیاسی جماعت پاکستان سے بڑی نہیں ہے. ہم سیاسی خوشامد میں اتنا آگے چلے جاتے ہیں کہ ہم وہاں پہ سیاسی لیڈران کو پاکستان سے بڑا کہہ دیتے ہیں, نعوذ باللہ. تو یہ پاکستان ہے تو یہ سیاست ہے, یہ پاکستان ہے تو یہ ایم این اے ایم پی اے وزارتیں ہیں, یہ پاکستان ہے تو یہ رونق لگی ہوئی ہے. اگر کوئی یہ کہے کہ فلاں نہیں تو پاکستان نہیں اور اس طرح کی باتوں کو فروغ دے, تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ پھر تو ان کے لیے کشمیر کا مسئلہ, ان کے لیے فلسطین کا مسئلہ کوئی معنی نہیں رکھتا. تو ہم جس ویژن پر عمل پیرا ہیں, میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ اقبال کی سوچ کے عین مطابق ہے کہ نوجوانوں کو امپاور کرنا, اور نوجوان ملک کا مستقبل ہیں. پنجاب کے اندر بھی جس طریقے سے شہباز شریف صاحب نے لیپ ٹاپ دیے نوجوانوں کو, پیس اسکالرشپ دیے,
मरीम नवाज शरीफ साहिबा भी उसको आगे लेकर चल रही हैं, नौजवानों के लिए काम कर रही हैं, और दानिश स्कूल बनाए कि वो नौजवान जो यतीम थे, जो एजुकेशन अफोर्ड नहीं करते थे और पसमानदा तरीन इलाकों से ताल्लुक़ रखते थे, आज कोई डॉक्टर है, कोई इंजीनियर है, अपनी अपनी फील्ड में वो आगे बढ़े। कहने का मकसद ये है कि नौजवानों को आगाही देना, नौजवानों को एम्पावरमेंट देना, ये इकबाल के फ़लसफ़े के मुताबिक आगे हम उस पर अमल पैरा हैं।